बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। इसराइली फोर्सेस ने मकबूजा मगरबी किनारे पर कई दहाइयों का सबसे बड़ा हमला कर दिया। सहूनी फोर्सेस ने गजा को तबाह करने के बाद अब मगरबी किनारे पर हमले शुरू कर दिए। इसराइली बमबारी में गुज़िश्ता 24 घंटों में 12 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक मकबूजा मगरबी किनारे पर कई दहाइयों में इसराइली फौज ने सबसे बड़ा हमला किया है, जो ताहाल जारी है। इस हमले में बुध के रोज़ पहले दिन से कम अज़ कम 12 फ़लस्तीनी शहीद और दर्जनों जख्मी हो चुके हैं। सहूनी फोर्सेस ने जुल्म की इंतहा करते हुए जख्मियों को ले जाने वाली एम्बुलेंसेस को भी हस्पताल जाने से रोक दिया। मगरबी किनारे के इलाके जनीन और तलकरम में बिजली और इंटरनेट सर्विस की लाइनें भी काट दी गई हैं और फ़लस्तीनियों को महसूर करने के लिए सड़कों पर बुलडोजर चला दिए गए। मगरबी किनारे में घर घर छापे मारकर 20 फ़लस्तीनियों को हिरासत में ले लिया गया है। बैतुल-लाहम के जनूबी इलाके में भी सहूनी फोर्सेस ने फ़लस्तीनियों पर गोलियां बरसा दी। दूसरी तरफ इसराइली फौज ने एक बयान में कहा है कि मकबूजा मगरबी किनारे के नूर शम्स पनाहगज़ीन कैंप में इसकी फोर्सेस ने फायरिंग के तबादले में तलकरम बटालियन के कमांडर मोहम्मद जाबर, जिसे अबू शुजा के नाम से भी जाना जाता है, और 4 दीगर फ़लस्तीनी जंगजुओं को शहीद कर दिया। उधर फ़लस्तीनी गजा में देर अल बाला के मशरिक में बेघर लोगों को पनाह देने वाले स्कूलों पर इसराइली बमबारी में 8 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं। गजा में इसराइली जारहियत में अब तक कम अज़ कम 40,534 अफराद शहीद और 93,778 जख्मी हो चुके हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी वली अहद ने फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास को अहम पैगाम जारी कर दिया। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास की मुलाकात। इस मौका पर मुलाकात में गजा की सूरत हाल समेत फौजी कशीदगी कम करने पर तबादला ख्याल किया गया। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि सऊदी अरब अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ खड़ा है। उन्होंने कहा है कि सऊदी अरब गजा और दीगर इलाकों में कशीदगी कम कराने के लिए बैनुल अक़वामी और इलाक़ाई तरीक़ों से राब्ते में है। दूसरी जानिब ईरान का कहना था कि इसराइल के खिलाफ इसकी जवाबी कार्रवाई वाज़ेह और नपीतुली होगी। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने एक बार फिर अहद किया है कि इनका मुल्क तेहरान में हमास के सियासी सरबराह इस्माइल हानिया के कत्ल का जवाब देगा। उन्होंने एक्स पर अपनी एक पोस्ट में लिखा, तेहरान में इसराइली दहशतगर्दाना हमले पर ईरान की तरफ से जवाब दिया जाना कतई है और ये जवाब बिल्कुल नबातुल्ला और अच्छी तरह से मनसूबा बंद होगा। अराग़ची ने मज़ीद कहा, हमें कशीदगी का कोई खौफ नहीं है, लेकिन इसके बावजूद हम इसराइल के बरक्स कशीदगी बिल्कुल नहीं चाहते। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मगरबी किनारे में तशद्दुद। फ़लस्तीनी सदर सऊदी अरब का दौरा मुख्तसर करके वापस लौट गए। मगरबी किनारे पर तशद्दुद के वाक़यात के बायस फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास अपना सऊदी अरब का दौरा मुख्तसर करके वापस लौट गए। फ़लस्तीन की खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने गुज़िश्ता रोज़ मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइल की फौजी कार्रवाई के आगाज़ के बाद सऊदी अरब का अपना दौरा मुख्तसर कर दिया। खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट में मज़ीद बताया गया है, महमूद अब्बास शमाल मगरबी किनारे पर इसराइली जारहियत के बिना पर ताज़ा तरीन पेशरफ्त का जायज़ा लेने की गर्ज से बुध के रोज़ वतन वापस लौट गए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मिस्र में तेल और गैस के बड़े पैमाने पर नए ज़खायर दरियाफ्त। मुत्तहिदा अरब अमारात के कौमी खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक मगरबी सहराए मिस्र के गुलबशा डेवलपमेंट एरिया में तेल की एक नई दरियाफ्त हुई है। कुएं की जांच 270 फीट खुदाई करके की गई और 1 इंच के प्रोटेक्शन ओपनिंग पर रिकवरी 7,165 बैरल योमिया तेल के साथ 44 डिग्री के म्यार और 23 मिलियन क्यूबिक फीट मुल्हिका गैस की थी। दिरी इंसा मिस्र के पेट्रोलियम और मादनी वसाइल करीम बुदोवी ने शोबे में अहम शराकतदारों के साथ एक वसी मीटिंग के दौरान तेल और गैस की पैदावार में इजाफे के लिए नई मराहत का ऐलान कर दिया। इन मराहत में नए तरीक़ाकार शामिल हैं जो मौजूदा शहरों से ज़्यादा पैदावार में इजाफे के हसूल के साथ साथ तलाश, तरक्याती, ड्रिलिंग सरगर्मी और पैदावार के ऑपरेशन में इजाफे से वाबस्ता है। इसके नतीजे में बढ़ती हुई पैदावार से
حاصل ہونے والی آمدنی کو پیٹرولیم سیکٹر کے شراکت داروں کے واجبات کے ایک حصے کو طے کرنے اور مقامی پیداوار اور کھپت کے درمیان فرق کو کم کرنے کے لیے اضافی پیٹرولیم فراہم کرنے کے لیے مختص کیا گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے انکشاف کیا ہے کہ یوکرینی فضائیہ نے روس کے خلاف کارروائیوں میں F-16 جنگی طیاروں کا استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ مشرق وسطی کی تازہ ترین صورتحال کے پیش نظر امریکہ اور یورپ کی توجہ زیادہ اسرائیل کی مدد کی طرف مائل رہی ہے، اس لیے اس دوران یوکرین متاثر ہوا، لیکن واشنگٹن میں نیٹو کانفرنس کے بعد یوکرین کے لیے بھی بہتری لائی گئی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ یوکرین کو جنگی طیاروں کی پہلی کھیپ موصول ہوئی تھی جسے بروئے کار لایا جائے گا۔ ان طیاروں کی یوکرین آمد کے بارے میں انہوں نے رواں سال کے شروع میں ہی اعلان کر دیا تھا، تاہم طیاروں کی تعداد کو بتانے سے گریز کیا گیا تھا۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، ہماری طرف سے F-16 لڑاکا طیاروں کا استعمال ڈرون طیاروں اور میزائل گرانے کے لیے کیا گیا، لیکن ابھی یوکرین کو یہ طیارے مزید درکار ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بنگلہ دیش کی عبوری حکومت نے جماعت اسلامی پر پابندیاں ختم کر دیں۔ غیر ملکی خبرسا ادارے کی رپورٹ کے مطابق بنگلہ دیش کی عبوری حکومت نے جماعت اسلامی پر عائد کردہ تمام پابندیاں ختم کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جماعت اسلامی اور اس سے وابستہ افراد کے دہشت گردانہ سرگرمیوں میں ملوث ہونے کے کوئی ثبوت نہیں ملے۔ بنگلہ دیش کی معزول وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کے حکومت نے انسداد دہشت گردی کے ایک قانون کے تحت جماعت اسلامی پر پابندی عائد کر دی تھی۔ شیخ حسینہ واجد کے حکومت کی جانب سے جماعت اسلامی پر بنگلہ دیش میں طلبہ کی قیادت میں ہونے والے مظاہروں کے دوران تشدد کو ہوا دینے کا الزام عائد کیا گیا تھا، جو بعد ازاں پرتشدد مظاہروں اور پھر بغاوت میں تبدیل ہو گیا، جس کی وجہ سے شیخ حسینہ واجد 5 اگست کو استعفیٰ دے کر بھارت فرار ہونے پر مجبور ہوئیں۔ حسینہ واجد کے استعفے اور ملک سے فرار ہونے کے بعد ان کی جگہ قائم کی گئی عبوری حکومت نے گزشتہ روز ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ واضح رہے کہ 2013 میں ایک عدالتی فیصلے کے بعد جماعت اسلامی بنگلہ دیش میں انتخابات میں حصہ نہیں لیا تھا۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا تھا کہ ایک سیاسی جماعت کے طور پر جماعت اسلامی کی رجسٹریشن بنگلہ دیش کی سیکیورٹی آئین سے متصادم ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ روس نے صحافیوں سمیت 92 امریکی شہریوں کو ملک میں داخلے پر مستقل پابندی عائد کر دی۔ تاس نے روسی وزارت خارجہ کے بیان کے حوالے سے بتایا کہ امریکی صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ کی روسو فوبک پالیسی کے جواب میں 92 امریکی شہریوں کے داخلے پر مستقل طور پر پابندی عائد کر دی گئی ہے، جس کا اطلاق وال اسٹریٹ جرنل، واشنگٹن پوسٹ اور نیو یارک ٹائم کے کچھ نامہ نگاروں پر ہوتا ہے۔ وزارت کا کہنا ہے کہ روسوفوبک پالیسی کے رد عمل کے طور پر جو بائیڈن انتظامیہ کی طرف سے ماسکو کو اسٹریٹجک شکست دے کر بیان کردہ ہدف پر عمل کیا گیا، جس کا لازمی حصہ روسی سیاستدانوں، کاروباری برادری کے اراکین اور سائنس دانوں کے خلاف مکمل پابندی عائد کرنا شامل ہے۔ وزارت کا کہنا ہے کہ یہ شہری اہم دفاعی اداروں اور مالیاتی اداروں کے سربراہان جو یوکرین کی مسلح افواج کو ہتھیار فراہم کرتے ہیں، اور کچھ صحافی روسی مسلح افواج کے بارے میں جھوٹی کہانیاں بتا رہے ہیں اور پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ محکمہ موسمیات نے صبح سندھ کی ساحلی پٹی پر طوفان کا الرٹ جاری کر دیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بحیرہ عرب میں رن آف کچھ کے علاقے کے اوپر ہواؤں کا شدید دباؤ موجود ہے۔ ہواؤں کا یہ سلسلہ سندھ کی ساحلی پٹی کی جانب آج رات یا کل تک پہنچ سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ہواؤں کے اس دباؤ سے سائیکلون طوفان آنے کا خدشہ ہے، جبکہ ہواؤں کے دباؤ کی وجہ سے سندھ کے علاقوں تھرپارکر، بدین، حیدرآباد، کراچی سمیت صوبے کے مختلف علاقوں میں شدید بارشیں متوقع ہے۔ ادارے کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ محکمہ موسمیات کا سائیکلون وارننگ سسٹم اس تمام صورتحال پر نظر رکھ رہا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔